वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। यानी आपका सवाल ये है कि औरत के पास तो माल होता नहीं है, बाद हालत में ऐसा कहिए या अक्सर हालात में, वरना बाद औक़ात औरतों के पास भी माल होता है, तो माल होता नहीं है, तो ऐसे वक्त पर अगर महरिम साथ शौहर अगर पैसा दे तो क्या उनके ऊपर भी हज फर्ज हो जाता है? तो अल्हम्दुलिल्लाह, जैसे आपके पास इस्तिताअत आ जाए, माल आपको मिल जाए, जैसे कि हमें मदीना यूनिवर्सिटी वालों ने हमें एग्जाम के बाद चुना और सऊदी गवर्नमेंट पर हम जाकर पढ़े तो हमको इस्तिताअत मिल गई, अगरचे कि हमने अपना पैसा नहीं लगा, 4 साल हम जाकर वहां पर पढ़े, तो जैसे ही गवर्नमेंट ने हमको बुलाया हमारे लिए मौका मिल गया, हमारे लिए हज फर्ज हो गया और हमने हज अदा कर लिया। तो इसी तरीके से अगर महरिम शौहर या कोई भी या आपका दोस्त सहेली कोई भी खानदान कोई भी अगर पैसा आपको गिफ्ट करता है, भाई इससे हज कर लो, और आपके पास इस्तिताअत आ गई, तो औरत के लिए अल्हम्दुलिल्लाह इस्तिताअत आ गई, अब उसके ऊपर हज फर्ज हो जाएगा। और औरत के लिए इस्तिताअत का मतलब यह भी है कि साथ में महरिम होना जरूरी। ये जो चल रहा है कि 50 औरतें मिल रही हैं और उसमें एक बड़ी खातून वो महरिम, कितना ही बड़े हो जाए महरिम के लिए मर्द शर्त है, बड़े उम्र के हो जाने से मर्द नहीं बन जाते। इसी तरीके से एक कोई बूढ़ा है उसके लिए 50 जा रहे हैं, कह रहे हैं कि नहीं सबका मैं सहायता करने वाला हूं, नहीं चलेगा। महरिम का मतलब क्लियर है कि महरिम ही होना चाहिए। अलबत्ता एक बात बतलाता हूं मैं कि अगर कोई औरत अकेले जाकर हज कर लेती, उसका हज तो कबूल हो जाएगा, उसका हज तो अदा हो गया, लेकिन एक गलत काम, एक सुन्नत की मुखालफत करने की बुनियाद पर उसे गुनाह लिखा जाएगा, क्योंकि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि एक औरत सफर ना करे अगर उस जमाने के हिसाब से एक रात और एक दिन से बढ़कर आगे जाने का अगर है, उस जमाने के हिसाब से, आज के हिसाब से 4 घंटे में हम जद्दा पहुंच रहे, उस जमाने के हिसाब से अगर इतना लंबा हो कि एक रात और एक दिन से बढ़कर अगर हो रहा, औरत अकेली नहीं जाएगी, और अगर वो जाती है हज करती है तो हज तो कबूल हो जाएगा, लेकिन ये गुनाह लिखा जाएगा। बल्कि अल्लामा इब्न उसैमिन रहमतुल्लाह अलैह कहते हैं कि बाद औकात ये होता है कि अकेली औरत जाती है, हमें डर है कि पता नहीं कि वो सवाब ज्यादा लेकर लौटेगी या गुनाह ज्यादा लेकर लौटेगी, तो इससे बहरहाल एहतियात करना चाहिए। बल्कि मैं आपको खुशखबरी देता हूं, जिनके पास नीयत हो, औरत के पास, खातून के पास नीयत है, बहन के पास, माँ के पास नीयत है, लेकिन उन्हें महरिम नहीं मिल रहा, या जो महरिम है वो बिल्कुल दीनदार नहीं है, तो जो उनकी नीयत है उनको चाहिए कि सफर ना करें, घर में ही रहें, अल्लाह सुब्हानहू व तआला घर में ही उनका हज का सवाब लेकर आएंगे, अल्लाह सुब्हानहू व तआला उनके लिए घर में ही हज का सवाब लिख देंगे। ये सवाब ले लीजिए, इसके मुकाबले में आप एक सुन्नत की मुखालफत करके मत जाइए। अलबत्ता और एक भी शक्ल ये निकालते हैं कि यहां पर जद्दा भिजवा देते हैं, वहां से महरिम रिसीव करता है, इस दरमियान में जो कुछ भी हुआ गुनाह हुआ, अगरचे के उसके बाद हज सही है, लेकिन दरमियान में जो सफर बगैर महरिम के हुआ वो गुनाह का है। तो दूसरा आपका पार्ट क्या था कि क्या हम नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से नफिल हज अदा कर सकते हैं या नहीं कर सकते? तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम माशाल्लाह इतने अजीम और शान वाले हैं, हमारे हज और कुर्बानी की नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जरूरत ही नहीं, हम पहले अपने लिए कर ले तो बहुत है, अब उनके लिए जाकर करेंगे। हमारे लिए उतनी बड़ी शान होनी चाहिए, फिर हमारी इतनी औकात नहीं है कि हम नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से करें, हम गुनहगार, हमारे पास कोई इस्तिताअत ही नहीं, हमारा फुट्टा फुट्टा हज नबी के लिए क्या काम है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अगला सवाल भाइयों की जानिब से। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहम्मद अब्दुल रब मुशीराबाद, बिजनेसमैन। गुजारिश ये है कि अब तमाम हुज्जाज किराम मदीने से आएंगे, हम पहले मदीना जाएंगे, अब मदीने से हम निकलेंगे तो एहराम का वो बतलाइए तरीका एक, और फिर मस्जिद में जब हम जाते हैं वहां पर अबियार अली, वहां पर 2 रकात नमाज पढ़ना जरूरी है एहराम की, और खवातीन हज के दौरान बराबर डाल के रखेंगे, यानी सामने आए या प्लेन में बैठे तो खुला रहे, ऐसा है क्या? कोई सवाल इसका जवाब। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बड़ा बेहतरीन सवाल है कि एहराम बांधने का या जो रास्ता मैंने बतलाया था वो यलमलम से होने वाला या हवाई जहाज से जो लोग डायरेक्ट चले जाते हैं जद्दा मक्का और जाकर उम्रा करते हैं, लेकिन अभी मदीने से लोग जाते हैं, जैसा कि कहा कि अक्सर ऐसा ही हो रहा है, बल्कि ज्यादा पूरा ऐसा ही हो रहा है। अच्छा, तो ऐसे वक्त पर उसके लिए भी कोई ज्यादा फर्क नहीं है। जब आप मदीना से आते हैं तो आपको मीकात लगेगी जुल हुलैफा, जब आप इधर से आते हैं तो आपको यलमलम लगता है, वहां से जब आप जाते हैं तो जुल हुलैफा आपको लगेगा, जो मदीना से बिल्कुल थोड़ी दूर पर है। उसके बाद मक्का 4 घंटे का सफर है, जबकि यलमलम से ज्यादा दूर नहीं था मक्का, लेकिन यहां से बहुत दूर है। सबसे ज्यादा दूर जो मीकात है वो मदीना का मीकात है, बहुत ज्यादा दूर है। यहां पर इसको अबियार अली का भी नाम दिया जाता है। अलबत्ता यहाँ जो वाक़या मशहूर है, अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने
جن سے مقابلہ کیا تھا اس کو پچھاڑ دیا تھا، من گھڑت واقعہ ایسا کوئی بھی نہیں ہے. علی رضی اللہ تعالیٰ کے نام پر وہاں پر کنواں مشہور ہو گیا، اور وہ نام، اس کے دو نام ہیں، ذوالحلیفہ بھی نام ہے، ابیار علی بھی نام ہے. وہاں پر 2 رکعت پڑھنا سنت ہے. احرام باندھنے کے لیے 2 رکعت پڑھ کر احرام باندھنا ایسا کہیں بھی حدیثوں میں نہیں ہے، بلکہ بدعت ہے اگر کوئی آدمی اہتمام کرتا ہے کہ احرام سے پہلے 2 رکعت پڑھوں گا. لیکن ذوالحلیفہ کے لیے 2 رکعت پڑھنا خاص ہے وہاں کے لیے، کیونکہ شیخ البانی رحمۃ اللہ علیہ نے صفت الحج والعمرہ میں کہا کہ جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام آئے جب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ذوالحلیفہ پہنچے رات کے وقت پر، تو جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام آئے اور آ کر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے فرمایا صلی فی ھذا الوادی فانھا مبارکہ، اے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم آپ اس وادی میں نماز پڑھیے، یہ مبارک وادی. تو مطلب یہ ہے کہ وہاں 2 رکعت جو احرام کے نہیں تھے بلکہ 2 رکعت وہ وادی کی نسبت سے تھے. تو اس لحاظ سے ابیار علی میں 5 میقات میں سے صرف اس میقات کے لیے اجازت ہے کہ یہاں پر آپ 2 رکعت پڑھیں. اس کے علاوہ کسی بھی اور میقات پر احرام کے لیے خاص 2 رکعت نہیں ہے، سنت سے ثابت نہیں ہے. اور عورتوں کے لیے آپ کا کیا سوال تھا؟ عورتوں کے لیے یہ ہے کہ وہ لوگ اپنا دامن ذرا لمبا کھینچ لیں. کوئی اگر سامنے آ جائے تو اس طریقے سے کرتے ہیں جیسا حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ ہینا حاذان الرجال، جب ہم لوگوں کے مردوں کے مقابلے میں آ جاتے تھے صدلنا وجہنا، تو اپنے چہروں پر ڈال لیا کرتے تھے. اگر کوئی اس طریقے سے بھی ڈالتے ہیں وقتیہ طور پر تو جائز ہے، اس طریقے سے ڈالتے ہیں تو یہ زیادہ احتیاط والا کام. اب جو ڈال کر رکھتے ہیں واللہ عالم اس سے بچنا چاہیے. بہت سارے علماء نے اس کو پسند نہیں کیا ہے. جو لوگ آگے سے ڈال رہے ہیں اگرچہ کے بعض علماء اجازت دیتے ہیں، لیکن میں تو یہ کہوں گا احتیاط کریں آپ. علماء کرام کے اکثر علماء کی رائے ہے کہ آپ بڑا پردہ رکھ لے، ساتھ میں کوئی بڑی چادر رکھ لے اور اس طریقے سے آپ کر لیں وقتیہ طور پر. اور اگر کوئی مرد دیکھتا بھی ہے، آپ محسوس کر رہے ہیں کہ دور سے دیکھے گا، تو آپ کو فکر کرنے کی ضرورت نہیں، گناہ اس کو لکھا جائے گا، آپ کو لکھا نہیں جائے گا. لیکن آپ کو اگر بے چینی ہوتی ہے بالکل سامنے کوئی آ چکا ہو اور کوئی گھور کر دیکھ رہا ہو، نعوذ باللہ وہاں پر بھی کوئی آدمی اگر شراب کے ساتھ، تو ایسے وقت پر اگر آپ محسوس کرتے ہیں تو آپ یہ کام کر سکتے ہیں. لیکن ہمیشہ کے لیے یہ ڈالنا بہرحال اس کا کوئی ثبوت، واضح ثبوت حدیثوں میں نے نہیں پڑھا. طواف کے تو ہر جگہ یہی رہے گا، ہر جگہ یہی رہے گا. جی بالکل، الحمد حدیثوں میں ایسا کچھ بھی نہیں. اگلا سوال بہنوں کی جانب سے، کیونکہ ایسا کوئی بھی نہیں آئے گا، سب ایسے ہی جائیں گے تو مسئلہ بھی نہیں اٹھے گا. السلام علیکم. میں ایک طالبہ ہوں کہ ایک بار جب عمرہ کر لیتے ہیں تو یہاں سے جب ہم تو مسجد نبوی کی زیارت کے لیے جا رہے ہیں، پھر عمرہ کر لیتے ہیں، پھر اس کے بعد میں ہم حج قران کی نیت کر سکتے ہیں؟ حج قران یا حج کی کہہ رہے ہیں؟ عمرے کی؟ حج قران. اچھا، تو بہن نے، وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، بہن نے سوال کیا کہ ایک مرتبہ جب ہم یہاں سے جا کر عمرہ کر لیتے ہیں، پھر اس کے بعد مدینہ جانے کا موقع ملتا ہے، تو وہاں پر جانے کے بعد ایک عمرے کا موقع مل جاتا ہے، کیونکہ درمیان میں ذوالحلیفہ پڑ رہا ہے، پھر وہاں سے آپ مکے کو آتے ہیں تو آپ کو ایک عمرے کا موقع مل رہا ہے. تو کیا ایسے وقت پر ہم وہاں سے حج قران کر سکتے ہیں؟ نہیں، حج قران کے لیے کہ جہاں سے آپ منزل سے نکلتے ہیں وہیں سے بکرا لے جانا پڑتا. تو اب وہاں پر کر رہے ہیں تو احتیاط یہ ہے کہ آپ حج تمتع ہی کریں، حج قران نہ کریں، کیونکہ حج قران کے لیے کہ آپ منزل سے ہی، کیونکہ آپ وہاں جا رہے ہیں تو وقتیہ طور پہ آپ کہہ سکتے ہیں کہ مدینہ میرے لیے تھوڑی دیر کے لیے منزل ہو چکی تھی، لیکن بہرحال یہ احتیاط کے خلاف ہے. احتیاط یہ ہے کہ آپ انڈیا سے جب جائیں بکرا لے جا سکتے ہیں، تب یہ ممکن ہے کہ آپ حج قران کریں، ورنہ آپ احتیاط یہ ہے کہ وہاں سے حج تمتع کریں. اور یہاں پر ایک مسئلہ بھی ہے، ہمیں شیخ بن باز رحمۃ اللہ علیہ نے خاص طور سے نصیحت کی ہے، جو 10-10 روپے والا، 10-10 ریال والا جو عمرہ کرتے ہیں، عمرہ تنعیم سے جا کر، تو حضرت شیخ بن باز رحمۃ اللہ علیہ نے کہا، سخت منع کیا، کہا کہ یہ بدعت ہے. آپ دیکھ لیے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم، صحابہ اکرام، تابعین، تبع تابعین، ائمہ اکرام، امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ، امام شافعی رحمۃ اللہ، بڑے بڑے ائمہ اکرام، اولیاء اکرام، کسی سے ثابت نہیں ہے کہ وہ ایک عمرے میں گئے ہوں پھر جا کر عمرے بھی، چھوٹے چھوٹے عمرے بھی کیے ہوں، بڑا عمرہ چھوٹا عمرہ، ایسا کوئی تصور نہیں. تو ابھی جو لوگ جا کر 10 ریال جا کر جو تنعیم سے کرتے، دلیل کیا لیتے ہیں؟ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے عمرہ چھوٹ گیا تھا حیض کی حالت میں ہونے کی بنیاد پر، تو عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ مکے سے باہر گئے تھے اور عمرہ کیے تھے، لیکن ان کے ساتھ ان کے جو بھائی تھے عبد الرحمان رضی اللہ تعالیٰ، وہ بھی گئے تھے لیکن انہوں نے عمرہ نہیں کیا. تو ان کے لیے ایک مجبوری تھی، جو کہ انہوں نے عمرہ نہیں کیا تھا، اس کی انہوں نے عمرہ کر لیا. لیکن اگر عمرہ کرنا اگر ثواب والا کام ہوتا تو پھر عبد الرحمان رضی اللہ تعالیٰ جو ان کے بھائی ہے کیوں چھوڑتے؟
तो ऐसी कोई फजीलत वाली चीज नहीं। अलबत्ता आप तवाफ ज्यादा कीजिए, उमरा कर रहे हैं आप, तवाफ कर रहे हैं, सही करने के बजाय तवाफ कसरत से कीजिए, नफिल तवाफ, उसके अंदर दुआएं कीजिए। तो ज्यादा जो उम्रे कर रहे हैं, कितने उम्रे करें, मैं 20 उम्रे क्या, मैं 30 उम्रे क्या, 40 उम्रे क्या, ये सही नहीं है। आपको अगर ये मौका है कि पहले आप जद्दा से मक्का जाते हैं, एक उम्रा मिल जाता है, फिर उसके बाद मदीना जाते हैं, एक उम्रा मिल जाता है, तो अल्हम्दुलिल्लाह ये 2 आपके लिए इत्तेफाक़िया तौर पर, या अल्लाह ताला ने आपको मौका दिया, गनीमत कर लीजिए। लेकिन खास तौर से जो जाकर कर रहे हैं, हम उसको नाजायज तो खुलकर नहीं कह सकते, लेकिन जायज कहने की भी कोई वाज़ेह दलील नहीं। बेहतर यही है, इसलिए उलमा इकराम ने कहा बेहतर है कि 2 से बढ़कर उम्रे मत कीजिए। वल्लाहु आलम। जज़ाकल्लाहु खैर।